बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी की मीनार हज़रत अब्बा अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु साहबी रसूल। हिस्सा 3। ज़ुल्मत कुफ़र में रोशन चिराग। जंग खंदक के मौके पर हज़रत वलीद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरह कुफ़ार की कैद से निजात पाकर मदीना आ गए थे। उन्होंने हज़रत अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन रबिया और हज़रत असलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन हशाम पर ढाए जाने वाले इंसानियत सोज मज़ालिम का ज़िक्र किया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मजलिस में फ़रमाया, क्या तुम में से कोई ऐसा बहादुर है जो अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन रबिया और असलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन हशाम को कुफ़ार की कैद से छुड़वा कर हमारे पास ले आए। तो कई सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस काम के लिए तैयार थे, लेकिन वलीद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दरख्वास्त पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़िम्मेदारी इन्हें सौंप दी। हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तेज़ रफ्तार ऊँटनी पर सवार होकर मक्का पहुँच गए। दोनों को इंतहाई खुफिया जगह पर कैद रखा गया था। हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुख्तलिफ़ महलों में मुश्तबा ठिकानों की निगरानी करते रहे, लेकिन अभी तक कोई कामयाबी ना मिली थी। आखिर एक दिन उनकी काविशें और दुआएं रंग लाईं। उन्होंने एक ऐसी औरत का सुराग लगाया जो निहायत मोहतात तरीके से एक बंद इमारत में खाना पहुंचाने पर मामूर थी। तो हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस औरत का पीछा किया और कैद खाने तक जा पहुँचे। उस वक्त दिन का उजाला था, सो छुप कर रात का इंतज़ार किया। रात के पहले पहर जब अहले मक्का ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे, सबसे पहले वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दीवार के साथ अंधेरे में अपनी ऊँटनी खड़ी की। फिर ऊंची दीवार पर कमंद डाली और उसकी मदद से दीवार फलांग कर अंदर दाखिल हुए। बगैर छत के इस कैद खाने में सख्त धूप और गर्मी ने दोनों के चेहरे झुलसा दिए थे। हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इन दोनों के पाँव की बेड़ियाँ और हाथों की रस्सियाँ काटी, इन्हें बाहर निकाला और अपनी ऊँटनी की पुश्त पर बिठाकर बर्क रफ्तारी के साथ मदीने की जानिब रवाना हो गए। अलिलसबा कुरैश को उनके निकलने की खबर हुई तो खालिद बिन वलीद को एक चाको चौबंद दस्ते के साथ उनके पीछे रवाना किया। खालिद बिन वलीद इन्हें तलाश करते हुए अस्फान तक आए, लेकिन पा न सके। हज़रत वली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोनों सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। मक्का में कैद होने की वजह से हज़रत अय्याश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन रबिया ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद और ग़ज़वा खंदक में हिस्सा ना ले सके, लेकिन बाद के तमाम ग़ज़वात में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल रहे।
کچھ عرصے بعد ان کی والدہ ام الجلاس اسماء بنت مخرمہ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ نام و نسب اور فضائل: حضرت عیاض بن رضی اللہ تعالیٰ بن ابی ربیعہ بن المغیرہ بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم کنیت ابو عبداللہ سابقون اولون میں سے تھے۔ ابن اسحاق کے مطابق حضرت عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمبر اسلام لانے والوں میں 27واں اور ان کی اہلیہ حضرت اسماء بنت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 28واں تھا۔ 5 نبوی میں حضرت ارقم کے گھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے سے قبل مشرف با اسلام ہو چکے تھے۔ ابو جہل کے ماجائے تھے۔ ان کی والدہ ام الجلاس اسماء بنت مخرمہ کا پہلا نکاح ابو جہل کے والد ہشام بن مغیرہ سے ہوا۔ ان سے علیحدگی کے بعد ان کے بھائی ابو ربیعہ عمرو بن مغیرہ سے نکاح ہوا۔ اس طرح ابو جہل ماجایا بھی تھے اور چچا زاد بھائی بھی۔ حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ربیعہ کے ایک سگے بھائی بھی تھے جن کا نام حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ربیعہ تھا۔ ہجرت ثانیہ میں اپنی اہلیہ کے ساتھ حبشہ چلے گئے جہاں ان کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ حبشہ سے پھر واپس مکہ تشریف لائے اور مکہ میں قیام کیا۔ سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب کے ساتھ مدینہ ہجرت کر لی تھی، لیکن اللہ نے قسمت میں طویل قید و بند کی صعوبتیں لکھی تھیں۔ چنانچہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاکھ منع کرنے کے باوجود دشمن اسلام ابو جہل کے ساتھ واپس مکہ چلے گئے اور قید کر دیے گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسلسل دعاؤں کے نتیجے میں رہائی نصیب ہوئی۔ سبحان اللہ۔ اپنی باقی زندگی مدینہ منورہ میں گزاری۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت تک حبشہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہے۔ ایک مرتبہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا قاصد بنا کر ملک یمن میں ایک قوم کے پاس بھیجا اور تاکید فرمائی کہ جب تم میرا خط ان لوگوں تک پہنچاؤ گے تو وہ مسلمان ہو جائیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ جب وہ خط لے کر وہاں پہنچے اور بتایا کہ میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قاصد ہوں، تو وہ لوگ عزت و احترام کے ساتھ پیش آئے اور پورے قبیلے نے اسلام کی دعوت قبول کر لی۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔